खबर से तहकीक तक। अस्सलाम वालेकुम। 12 न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद राशिद वट्टू। बुलेटिन के आगाज़ में अहम केस से फैसले से मुताल्लिक अपडेट करें। एहतसाब अदालत ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमदा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग मुकदमे में बरी कर दिया। एहतसाब अदालत में मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत हुई। अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में शहबाज शरीफ और हमदा शहबाज की बरियत की दरख्वास्तें मंजूर कर ली। एहतसाब अदालत के जज जस्टिस कमरुज़्ज़मान ने महफूज फैसला सुनाते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमदा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग मुकदमे में बरी कर दिया। एहतसाब अदालत के जज कमरुज़्ज़मान ने वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया था। अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, हमदा शहबाज के साथ जवेरिया राबिया इमरान समेत तमाम फरीकैन को बरी कर दिया। अदालती फैसले में कहा गया है कि रेफरेंस की तहकीकात में मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम साबित नहीं हो सका। मुलजिमान पर 7 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम था। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद ने कहा है कि अगर असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करें या फिर 90 रोज़ हों तो हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं। मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद ने कहा है कि कोशिश है कि आइंदा आम इंतखाबात से कबल मीडिया से राबते में रहें। इंतखाबी इस्लाहात कमेटी को इलेक्शन कमीशन ने 60 से ज़ायद सिफारिशात दी थीं। मेरी मालूमात के मुताबिक हमारी तकरीबन सारी सिफारिशात मान ली गई हैं। उन्होंने कहा है कि जब तक बाज़ाबिता हमारी सिफारिशात मंजूर नहीं हो जाती इस वक्त तक कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए तैयार है। अगर नई मरदमशुमारी की मंजूरी हो जाती है तो हमें हल्का बंदियों के लिए 4 माह लगेंगे। असम्बलियाँ 12 अगस्त को तहलील होती हैं तो आम इंतखाबात 11 अक्टूबर तक करा देंगे। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अगर चेयरमैन PTI ने साइफर मामले पर तहकीकात में ताउन ना किया तो उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। एक ट्वीट में राना सनाउल्लाह ने लिखा कि वफाकी तहकीकाती एजेंसी FIA ने चेयरमैन PTI को सिफारती साइफर के मामले में 25 जुलाई को तलब किया है। उन्होंने कहा है कि अगर चेयरमैन PTI ने इस मामले पर तहकीकात में ताउन ना किया तो उन्हें इंक्वायरी मरहले में ही गिरफ्तार किया जा सकता है। अलबत्ता कौन शरीक जुर्म है FIA की सिफारिश में तयन होगा। वज़ीर दाखिला का कहना था कि FIA सिफारिशात करेगा कि किस किस के खिलाफ मुकदमात दर्ज होने चाहिए। वफाकी हुकूमत ने 9 और 10 मुहर्रमुल हराम को आम तातील का ऐलान कर दिया। मुल्क भर में 9 और 28 जुलाई और 10 मुहर्रम 29 जुलाई को आम तातील होगी। इस हवाले से काबीना डिवीज़न ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। दूसरी जानिब शहर कायद में 9 और 10 मुहर्रम को मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी गई, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। मुल्क भर में पाक फ़ौज की तैनाती की मंजूरी। इलावाजी वफाकी वज़ीर दाखिला ने मुहर्रमुल हराम की दौरान मुल्क भर में फ़ौज तैनात करने का फ़ैसला किया है। इस हवाले से जारी मरासले में कहा गया है कि आर्टिकल 245 के तहत मुल्क भर में फ़ौज तैनात करने का फ़ैसला किया है। वज़ारत दाखिला ने इस ज़िम्न में 4 सूबों समेत गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर हुकूमत को मरासला भी भेज दिया। वज़ारत ख़जाना ने आवाम पर मज़ीद बोझ डालने का फ़ैसला कर लिया। बिजली के बिलों में PTV फ़ीस के साथ साथ अब रेडियो फ़ीस भी शामिल होगी। सेनेट कमेटी बराए ख़जाना का इजलास सलीम मांडवी वाला की ज़ेर सदारत हुआ। वज़ारत ख़जाना के हुक्काम ने अपनी ब्रीफिंग में कहा है कि बिजली के बिलों में TV फ़ीस के साथ साथ रेडियो फ़ीस भी शामिल होगी। बिजली के बिलों में 50 रुपये TV और रेडियो की फ़ीस आयद होगी। वज़ारत ख़जाना के मुताबिक बिजली के बिल में 35 रुपये PTV और 15 रुपये रेडियो फ़ीस आयद होगी। वज़ारत इत्तलात ने इस हवाले से असम्बली तैयार कर ली है। हुक्काम वज़ारत ख़जाना के मुताबिक सार्फिन से मौसूल होने वाली रकम रेडियो मुलाज़मीन की तनख्वाहों पर खर्च होगी। और अमरीकी करेंसी का जिक्र करें तो रुपए के मुकाबले में अमरीकी करेंसी की उड़ान का सिलसिला बरकरार है। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज़ इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 1 रुपये 45 पैसे का इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जिसके बाद इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी 285 रुपये 25 पैसे पर ट्रेड कर रही है। याद रहे कि गुज़श्ता रोज़ कारोबारी दिन के इख्तिताम पर इंटरबैंक में डॉलर 283 रुपये 80 पैसे पर बंद हुआ था। उधर ओपन मार्केट में भी डॉलर 2 रुपये 50 पैसे महंगा होने के बाद 292 रुपये 50 पैसे पर फ़रोख्त हो रहा है। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट एक्सचेंज में भी तेज़ी देखने में आई।
پاکستانی اسٹاک مارکیٹ میں اضافے کے بعد 100 انڈیکس 45,300 کی سطح عبور کر گیا۔ ڈی پی او پاک پتن طارق ولایت کا عرس بابا فرید کے سلسلہ میں پیدل روٹ وزٹ۔ ڈی پی او پاک پتن طارق ولایت نے عرس حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلہ میں روٹ کا پیدل وزٹ کیا۔ ڈی پی او نے عرس پر آنے والے زائرین اور بہشتی دروازہ گزرنے والے عقیدت مندوں کے روٹ کو پوائنٹ ٹو پوائنٹ چیک کیا۔ ڈی پی او نے دربار حضرت بابا فرید پر قائم کردہ کنٹرول روم کا بھی وزٹ کیا۔ کنٹرول روم میں عرس بابا فرید کی مانیٹرنگ کے انتظامات کو چیک کیا۔ کنٹرول روم میں تعینات اہلکاروں کو ہدایت دی۔ ڈی پی او نے پولیس کیمپ پاک پتن کا بھی وزٹ کیا۔ بیرون اضلاع سے آنے والے پولیس اہلکاروں کی رہائش اور سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ ڈیوٹی کے لیے دور دراز سے آنے والے اہلکاروں کو مکمل سہولیات کی فراہمی کی بھی ہدایت کی۔ اٹک شہر فوارہ چوک سے لے کر ستار چوک تک، ستار چوک سے لے کر گیدڑ چوک تک تمام افغانیوں نے سڑک اور فٹ پاتھ پر غیر قانونی ریڑھی لگا کر عوام کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے، جس سے خاص کر بوڑھے بزرگ اور خواتین بچے شامل ہیں۔ کئی بار میونسپل کمیٹی کو بتانے پر بھی انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا اور خواب خرگوش کی نیند کے مزے لے رہے ہیں۔ شہریوں نے حکام بالا سے کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ بوڈیانہ میں زمین کے تنازع پر بھائی نے بھائی کو ہی قتل کر دیا۔ افسوسناک خبر ہے، تھانہ بوڈیانہ کے نواحی گاؤں جودھالا میں زمین کے تنازع پر چھوٹے بھائی نے کسی کے وار کر کے بڑے بھائی کو قتل کر دیا۔ ملزم راشد کا اپنے سگے بھائی مقتول مشتاق گجر کے ساتھ زمین کا تنازع چل رہا تھا۔ 50 سالہ مقتول مشتاق 5 بچوں کا باپ تھا۔ ملزم راشد موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ تھانہ بوڈیانہ نے نعش کو قبضہ میں لے کر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ اور عوام کے لیے بری خبر یہ ہے کہ پیٹرول پمپ مالکان نے ہفتہ شام 6 بجے سے تمام پیٹرول پمپس پر پیٹرول کی فروخت پر بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ پیٹرول پمپ مالکان نے بند کرنے سے عوام کو پریشانی کا سامنا ہوتا ہے۔ عوام جمعہ 21 جولائی کی شب تک پیٹرول خرید سکے گی۔ 22 جولائی کو صبح 6 بجے سے لے کر پاکستان بھر کے تمام پیٹرول پمپس کو فروخت بند کی جائے گی۔ پورے ملک میں 22 جولائی سے کام بند کرنے کا اعلان کر رہے ہیں۔ پیٹرول ڈیزل ایسوسی ایشن کا پریس کانفرنس میں اعلامیہ ہے کہ اس وقت ملک بھر میں پیٹرول پمپ سے پیٹرول کی فروخت 21 جولائی کی شام بند کی جائے گی، جبکہ 22 جولائی کی شب 6 بجے کے پاکستان بھر میں پیٹرولیم مصنوعات اور پیٹرول پمپس پہ فروخت بند کی جائے گی۔ محکمہ خوراک ذخیرہ اندوزوں کو نکیل ڈالنے میں بری طرح ناکام ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں گندم 50 روپے اضافے کے بعد 4,750 روپے فی من میں فروخت ہوگی۔ گندم کی قیمت میں اضافے کے بعد اوپن مارکیٹ میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 2,900 روپے سے لے کر تجاوز کر گیا۔ دکاندار 20 کلو آٹے کا تھیلا 2,920 روپے میں فروخت کر رہے ہیں۔ 10 کلو آٹے کا تھیلا 1,450 روپے جبکہ 15 کلو آٹے کا تھیلا 2,450 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ شہری مہنگی گندم اور آٹے کی روز بروز بڑھتی قیمتوں سے پریشان ہیں، حکومت سے ناراض ہیں۔ ادھر محکمہ فوڈ کا کہنا ہے کہ ہماری گندم مارکیٹ میں نہیں ہے، ہمارا ذخیرہ ہمارے گوداموں میں موجود ہے۔ پرائیویٹ مافیا کی کمر سرکار اپنی گندم ریلیز کر کے توڑ سکتی ہے۔ بھارت میں ممبئی سمیت کئی اضلاع میں شدید بارش اور سیلاب سے ہونے والی لینڈ سلائیڈنگ سے 30 افراد ملبے تلے دب گئے، جن میں سے 5 کی ہلاکت کی اطلاع اور تصدیق ہو چکی ہے۔ بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق ممبئی، تھانے، رائے گڑھ، رتنا گری اور سندھو درگ سمیت کئی اضلاع میں الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ سڑکیں زیر آب آنے سے نظام زندگی مفلوج ہو گیا، جبکہ اسکول بھی بند پڑ گئے۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے لیے طوفانی بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ کونکن، مدھیہ پردیش اور مہاراشٹرا کے مختلف علاقوں میں بھی موسم شدید خراب ہو گیا۔ شہر اقتدار سے خبر دیں گے، جہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکومت کی جانب سے اربوں روپے کے سپر ٹیکس کا نفاذ غیر قانونی قرار دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے انکم ٹیکس آرڈیننس کے شق 4C کو بھی غیر آئینی قرار دے دیا۔ سیکشن 4C کے حوالے سے عدالت نے اپنے تفصیلی فیصلے میں وضاحت بھی کر دی۔ عدالت نے مختلف کمپنیز اور اداروں کی جانب سے دائر درخواستیں منظور کر لیں۔ درخواست گزاروں کی جانب سے سلمان اکرم راجہ، عدنان حیدر رندھاوا ایڈوکیٹ اور دیگر نے کیسز کی پیروی کی۔
सुपर टैक्स की डिमांड और रिकवरी के तमाम नोटिस अदालत ने कल अदम करार दे दिए। तौहीन इलेक्शन कमीशन से मुताल्लिक फवाद चौधरी ने ज़ाती हैसियत में इलेक्शन कमीशन से माज़रत कर ली। फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने की। फवाद चौधरी ज़ाती हैसियत में इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए और उन्होंने इलेक्शन कमीशन से माज़रत कर ली। दौरान समाअत फवाद चौधरी के वकील फैसल चौधरी ने कमीशन के सामने कहा कि नाकाबिले ज़मानत वारंट के गिरफ्तारी के वारंट गलत पते पर भेजे गए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने फवाद चौधरी के वकील से कहा कि आपके इल्म में तो आ गया था। बड़ी गिरफ्तारी टल गई। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए 12 न्यूज़। न्यूज़ खबर से तहकीर तक।